और दूसरे ही लम्हे मेरा दिमाग झनझना कर रह गया। इतना शदीद झटका लगा था जहन को कि पूरा जिस्म एक लम्हे के लिए मफलूज सा होकर रह गया। ये डैनी मार्श स्मिथ थी। बोली, जाहिर है कि मैं भी हेनरिक के गुलामों में से हूं। मैं उछल पड़ा। क्या? डैनी ने कहा, शुक्रिया। क्या तुम्हारा ताल्लुक फलस्तीनियों से तो नहीं है? मैं एक बार फिर हैरत में डूब गया। मेकअप बक्स मैं साथ ला सकता था, लेकिन मेरे लिए वही मसला था, जजीरे पर कोई ऐसी पनाहगाह नहीं थी जहां मैं कयाम कर सकता। चुनाचे उसे कहां साथ लिए फिरूंगा। ये सोचकर मैंने उसे वहीं छोड़ दिया। फिर भी एक बात मेरे लिए बाइस तस्कीन थी कि पेनी ने मुझे अपने ताउन का यकीन दिलाया था। अगर कभी ऐसी जरूरत पड़ी तो यहाँ कयाम करना मुनासिब रहेगा। चुनाचे यहाँ से चलते वक्त मैंने उस मकाम को जहन में महफूज कर लिया। उसके बाद फिर वही आवारा गर्दी शुरू हो गई। वैसे मैंने माइकल के मेकअप से निजात हासिल कर ली थी और अब मैं अपने असल रूप में था। हेनरी के बारे में जो मालूमात हासिल हुई थी वो मेरे लिए खजाने की हैसियत रखती थी। अगर कोई पुरसुकून जगह मिल जाए तो फिर बैठकर ये सोचा जाए कि अब हेनरी के खिलाफ क्या कार्रवाई करनी चाहिए। मैं यकीनी तौर पर इस जजीरे में तन्हा था। मुझे सड़क की दोनों समतों में फैली हुई चट्टानें याद आईं और मैंने सोचा कि अगर वापस जाकर उन चट्टानों का रुख करूं तो मुमकिन है कोई ऐसी पनाहगाह मिल जाए जहां छुप कर रहा जा सके। इस ख्याल के तहत मैं तेजी से उस तरफ बढ़ गया और बिलाखिर उस सड़क पर पहुंच गया जहां से गुजरकर यहां तक आया था। सड़क के अतराफ में दूर तक खूबसूरत दरख्त और सरसब्ज खेत फैले हुए थे। चट्टानें शायद उस जजीरे का खास हिस्सा थीं और उन्हें उनकी जगह से हटाने की कोई खास कोशिश नहीं की गई थी। मैं उन चट्टानों को देखता हुआ आगे बढ़ता रहा और फिर एक चट्टान के पास पहुंचकर रुक गया। वो चट्टान ही थी लेकिन पहाड़ नुमा। अचानक मुझे एक खला नजर आया जो यकीनी तौर पर चट्टान के अंदर गार का रास्ता था। मैंने एक लम्हे के लिए सोचा और फिर उस रास्ते में से गार के अंदर दाखिल हो गया। वक्ती तौर पर पोशीदा रहने के लिए ये बेहतरीन जगह थी। बस खाने पीने का मामला था, लेकिन ये कोई ऐसा मामला नहीं था। मैं करीब ही फलदार दरख्तों और सरसब्ज खेतों को देख चुका था। खेतों में गाजरें, मूलियां, चुकंदर और ऐसी ही दूसरी सब्जियां बकसरत मौजूद थीं, जिनसे किसी कदर पानी की कमी भी पूरी हो सकती थी और पेट की आग भी बुझाई जा सकती थी। अगर कुछ भी न मिला तो उनसे कुछ दिन काम चलाया जा सकता है, बशर्ते कि ये गार उनकी निगाहों से पोशीदा रहे। गार से थोड़े फासले पर लंबी लंबी घास थी। अगर ये घास गार के दहाने पर भी होती तो फिर छुपने के लिए ये बेहतरीन जगह थी। मजीद कोशिश करके इस जगह को दूसरों की निगाहों से महफूज रखा जा सकता था। मैंने एक और तरकीब सोची। ये लंबी लंबी घास अगर काट कर उस गार के तहाने पर ढेर कर दी जाए तो मुमकिन है किसी की तवज्जो उस पर न जाए। ये ख्याल मेरे जहन में जड़ पकड़ गया और मैंने उस लंबी लंबी घास को उखेड़ना शुरू कर दिया। बहुत सी घास उखेड़ने के बाद मैंने उस ढेर को चट्टान के दहाने पर जमा दिया और खुद अंदर दाखिल हो गया। इस किस्म का रास्ता मैंने बना लिया था कि मुझे बाहर निकलने में कोई दिक्कत न हो और अगर कोई इत्तेफाकिया तौर पर उधर से गुजरे तो उसे ये शुबा न हो कि उस चट्टानी गार में कोई पोशीदा है। गार अंदर से साफ सुथरा था, अगरचे बहुत कुशादा न था, लेकिन फिर भी मैं किसी न किसी तरह उसमें लेट भी सकता था और आसानी से उठकर बैठ भी सकता था। मुझ पर थकन तारी थी। ये थकन दरअसल जहनी थी। ख्यालात का तूफान जहन में उमड़ रहा था और मैं न जाने क्या कुछ सोचता रहा। सोचते सोचते मुझे गहरी नींद आ गई थी और फिर उस वक्त आंख खुली जब रात हो चुकी थी। मैंने एक अंगड़ाई ली और उठकर बैठ गया। अब भूख लग रही थी और एक अजीब सा इज़्महलाल तारी था। मैं थोड़ी देर तक सोचता रहा और फिर चट्टानी गार से बाहर निकल आया। सब्जियों पर गुजारा किया जा सकता था, लेकिन रात के इस वक्त उनका हुसूल भी खासा मुश्किल काम था। चुनाचे मैंने सोचा कि बस्ती की तरफ जाकर किस्मत आजमाई की जाए, खा इसके लिए मुझे चोरी ही क्यों ना करना पड़े, या फिर किसी के घर में दाखिल होकर खाने पीने की चीजें तलाश की जाएं। अब तो यही जिंदगी रह गई थी। जजीरा चूंकि बहुत ज्यादा बड़ा नहीं था, आबादी कम थी और इधर उधर फैली हुई थी, इसलिए यहाँ से किसी मकान तक पहुंचने में 15-20 मिनट से ज्यादा वक्त नहीं लगता। चुनाचे तरकारियों के खेत से होता हुआ मैं सड़क की तरफ चल पड़ा। फिर सड़क उबूर करके मैं उस इलाके में पहुंच गया जहां कुछ मकानात नजर आ रहे थे जो बज़ाहिर आसूदा हाल लोगों की मिल्कियत महसूस होते थे। गरीबों की बस्ती जहां से फासले पर थी। उन मकानात की तरफ कदम बढ़ाते हुए मैं जरा मोहतात भी था। वैसे यहाँ के लोग आम हालात में निहायत पुरसुकून जिंदगी गुजारते थे। यकीनी तौर पर यहाँ चोरियां नहीं होती होंगी, क्योंकि चोर माल लेकर कहीं दूर नहीं जा सकता था और अगर कोई ऐसी वारदात हो जाती तो चोर का पकड़ा जाना निहायत आसान होता।
दूसरे जराइम भी यहाँ न होते होंगे क्योंकि हेनरिक एक मोहतात और बाखबर आदमी था और किसी भी जराइम की परवरिश यहाँ नहीं हो सकती थी। बाहर सूरत मैं उस मकान तक पहुंच गया जो सबसे पहले मेरे सामने आया था। मकान के अहाते में हल्की सी रोशनी फैली हुई थी। ये रोशनी उस बल्ब की थी जो मकान के सदर दरवाजे पर लगा हुआ था। अंदरूनी हालात का कोई सही अंदाजा नहीं किया जा सकता था। मकान का अहाता इतना बुलंद नहीं था कि उसे उबूर करने में कोई दिक्कत पेश आती। मैं 4 दीवारी उबूर करके अंदर पहुंच गया और फिर मकान के चारों तरफ चक्कर लगाने लगा। अंदर दाखिल होने के लिए किसी मुनासिब जगह की तलाश थी और ये मुनासिब जगह एक पाइप था जो मुझे उस खुली हुई खिड़की तक ले जा सकता था जो तकरीबन 12 फुट की बुलंदी पर नजर आ रही थी। मामूली सी जिद्दोजहद के बाद पाइप पर चढ़कर मैं खिड़की के रास्ते अंदर दाखिल हो गया। ये बाथरूम था। खूबसूरत टाइलों से मुज़य्यन। एक जानिब बाथ टब मौजूद था। उसे किसी जदीद मकान का खूबसूरत बाथरूम कहा जा सकता था। फिलहाल मुझे उससे कोई दिलचस्पी नहीं थी। मैंने बाथरूम के दरवाजे को आजमाया। मैं उसे खोलकर दूसरी तरफ दाखिल हो गया। ये शायद कोई कमरा था लेकिन ये अंदाजा लगाना मुश्किल था कि वहां कोई मौजूद है या नहीं। बहरहाल हिम्मत तो करना ही थी। मैंने बाथरूम के दरवाजे को बंद किया और कमरे की दीवारें टटोलने लगा। मुझे दीवारों पर कोई स्विच बोर्ड तो न मिल सका लेकिन चंद लम्हात के बाद आंखें अंधेरे में देखने की आदी हो गईं। मैंने गौर किया तो मुझे एक जानिब मसहरी पड़ी हुई नजर आई। फर्श पर कालीन बिछा हुआ था इसलिए कोई मेरे कदमों की चाप भी नहीं सुन सकता था। मुझे मसहरी पर कोई नजर नहीं आया। इसका मतलब था कि कमरा खाली है। फिर मैंने किसी न किसी तरह दरवाजा भी तलाश कर लिया और मेरी खुशकिस्मती के दरवाजा बाहर से बंद नहीं था। दरवाजे से गुजरकर मैं एक चौड़ी राहदारी में आ गया और फिर एक सम्त का तायुन करके चल पड़ा। राहदारी एक और कमरे पर जाकर खत्म होती थी जिसके दरवाजे के नीचे से मध्यम रोशनी झांक रही थी। ये बेडरूम था जिसमें यकीनन मकान के मकीन मौजूद होंगे। चुनाचे मैं वहां से पलटा और राहदारी के दूसरे हिस्से की जानिब चल पड़ा। ये दूसरा हिस्सा मुझे एक हॉल में ले गया और उस हॉल से गुजरकर बिलाखिर मैं अपनी मतलूबा जगह पहुंच गया यानी किचन में। मैंने किचन का दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हो गया। रोशनी करना खतरनाक भी हो सकता था मगर रोशनी किए बगैर चारा भी नहीं था। मैंने उस किचन में स्विच तलाश कर लिया और किचन रोशन हो गया। खूबसूरत कुशादा किचन था जिसमें एक जानिब बड़ा सा डीप फ्रीजर रखा हुआ था। एक छोटा सा फ्रिज भी था। एक तरफ अवन लगा हुआ था। मैंने फ्रिज खोला। फल वगैरह सामने ही नजर आ रहे थे। मक्खन और पनीर के पैकेट और फ्रिज के ऊपर रखी हुई डबल रोटी। मैंने दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा किया और डबल रोटी और पनीर निकाल कर वहीं बैठ गया। ये चीजें मुझे बड़ी नेमत महसूस हो रही थी। मैंने खाना शुरू कर दिया। कोई 2 या 3 मिनट गुजरे होंगे कि दफतन मुझे किचन के दरवाजे पर हल्की सी आहट महसूस हुई और मैं उछल कर खड़ा हो गया। किचन का दरवाजा खुला और शबखाबी के लिबास में मलबूस एक तंदुरुस्त कद-ओ-कामत की औरत मुझे नजर आई। क्योंकि वो बाहर तारीकी में थी इसलिए मैं उसका हयूला ही देख सका। औरत के अंदाज से जाहिर हो रहा था जैसे वो मुझे देख रही है। मैंने दोबारा स्लाइस खाना शुरू कर दिया। औरत कुछ देर तक खामोश रही। फिर अचानक उसकी आवाज उभरी, प्लीज बाहर आ जाओ। ये आवाज न जाने क्यों मुझे जानी पहचानी महसूस हुई थी। मैं आंखें फाड़ फाड़ कर उसे देखने लगा। वो चंद कदम और आगे बढ़ाई और दूसरे ही लम्हे मेरा दिमाग झंझना कर रह गया। इतना शदीद झटका लगा था जहन को कि पूरा जिस्म एक लम्हे के लिए मफलूज सा होकर रह गया। ये डेनी मार्श स्मिथ थी। डेनी मार्श स्मिथ की यहाँ मौजूदगी का मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। चुनाचे मेरी जो हालत हुई वो एक फितरी रद्द अमल था। फिर मैंने खुद पर काबू पाने में ज्यादा वक्त सर्फ नहीं किया और मुतवाजन लहजे में बोला, तुम डेनी हो ना? उसने नर्म लहजे में कहा, हाँ बाहर आ जाओ। मैंने जवाब दिया, तुम देख रही हो इस वक्त एक जरूरी काम में मसरूफ हूँ। वो बोली, प्लीज मिस्टर शहबाज बाहर आ जाओ। तुम्हें इस हाल में देखकर मुझे कोई खुशी नहीं हुई। मैंने कहा, खूब मिस डेनी मार्श स्मिथ, आप तो बड़े खूबसूरत जुमले बोल लेती हैं लेकिन मैं अभी भूखा हूँ। वो बोली, मैं तुम्हारे लिए बेहतरीन खाने का बंदोबस्त करती हूँ। मैंने कहा, सॉरी डैनी, ये नहीं हो सकता। डैनी ने आजिजी से कहा, मिस्टर शहबाज बराह करम मुझ पर भरोसा करो। और मैं अपने दोनों शानों को जुम्बिश देते हुए बोला, अगर तुम इजाजत दो तो मैं यहीं किचन में एक कोने में बैठ जाऊं। अगर तुम मुझसे हमदर्दी रखती हो और मेरी खातिर मदारत करना चाहती हो तो इस वक्त एक कप चाय या कॉफी और दे दो, मेरा काम बन जाएगा। उसने कहा, अच्छा ठीक है, तुम इस स्टूल पर बैठ जाओ। और आगे बढ़कर डबल रोटी और पनीर वगैरह मेरे हाथ से ले लिया। उसके चेहरे पर तासुफ के आसार नजर आ रहे थे। मैं स्टूल पर जाकर बैठ गया और डैनी ने आस्तीनें चढ़ाकर जल्दी जल्दी चूल्हा जलाया और फ्रिज खोलकर चंद चीजें निकाल ली। एक केतली में चाय के लिए पानी रखकर उसे चूल्हे पर चढ़ा दिया और घूमकर मेरी जानिब देखने लगी। उसकी बड़ी बड़ी आंखें नींद की सुर्खी में डूबी हुई थी। उसने पूछा, तुम यहाँ कैसे पहुंच गए? मैंने कहा, यहाँ से तुम्हारी मुराद क्या है डैनी? इस जजीरे में, यहाँ इस घर में? बोली, मैं इस घर की बात कर रही हूँ।
میں نے کہا جزیرے پر تمہیں میری موجودگی کا علم تھا؟ اس نے کہا ہاں۔ میں نے کہا پھر تو شاید تمہیں یہ بھی معلوم ہوگا کہ میں یہاں جزیرے میں کسی کے زیر عتاب کیوں ہوں؟ بولی نہیں، اس بارے میں مجھے کوئی علم نہیں۔ میں نے کہا سچ کہہ رہی ہو ڈینی؟ بولی ہاں شہباز، میں سچ کہہ رہی ہوں، بس مجھے یہ معلوم تھا کہ تم اس جزیرے پر موجود ہو۔ میں نے اسے پوچھا لیکن تمہاری یہاں موجودگی کیا معنی رکھتی ہے ڈینی؟ اس نے اداس سے لہجے میں کہا بتا دوں گی شہباز، اتنی جلدی کیا ہے؟ میں نے کہا یہاں تمہارے علاوہ اس مکان میں اور کوئی تو نہیں ہے؟ وہ بولی نہیں، البتہ عمارت کے بیرونی گیٹ پر ایک چوکیدار موجود ہے جو یقیناً سو رہا ہوگا۔ میں نے پوچھا اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے؟ بولی یقین کرو کوئی نہیں ہے۔ میں نے کہا گویا میں یہاں سکون سے بیٹھ سکتا ہوں؟ بولی ہاں، اگر تم دوسروں کی نگاہوں سے بچتے ہوئے یہاں تک پہنچے ہو تو پھر تمہیں کوئی خطرہ نہیں۔ میں نے کہا تاریک رات میں اس وقت میرا خیال ہے کسی نے مجھے یہاں آتے ہوئے نہیں دیکھا ہوگا۔ بولی خام خیالی ہے، تمہاری ایک ایک حرکت پر نگاہ رکھی جا رہی ہے۔ میں نے چونکتے ہوئے پوچھا تمہیں کیسے معلوم؟ بولی میں نے کہا نا پہلے کچھ کھا پی لو، اس کے بعد تفصیل سے گفتگو کریں گے۔ میں تم سے ملنے کی بے حد خواہش مند تھی، بارہا میں نے یہ آرزو کی تھی کہ کاش کسی طرح تم چھپتے چھپاتے ہی یہاں آ نکلو، اور بعض اوقات انسان کی آرزو کس طرح پوری ہو جاتی ہے۔ میں نے کہا ڈینی میں اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ تمہیں دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے ہیں، مجھے تمہاری یہاں موجودگی کی قطعی توقع نہیں تھی۔ اس نے کہا یقیناً ایسی ہی بات ہوگی۔ پھر ڈیپ فریزر کھول کر اس میں سے بیف اور چند دوسری چیزیں نکالنے لگی۔ میں نے کہا میں کافی حد تک پنیر اور ڈبل روٹی کھا چکا ہوں، اس سے زیادہ تکلف کی ضرورت نہیں ہے، تھوڑی سی گنجائش ہے، اس کے لیے چند معمولی چیزیں تیار کر لو۔ میں واقعی تمہاری اس مہمان نوازی کے لیے شکر گزار ہوں۔ گزشتہ واقعات جس طرح بھی گزرے ہوں، لیکن میں اس خاطر کے لیے تمہیں فراموش نہیں کر سکوں گا۔ ڈینی نے کوئی جواب نہیں دیا اور کیتلی کی جانب متوجہ ہو گئی۔ میری حیرت اب بھی اپنے عروج پر تھی۔ دماغ کے کسی خانے میں یہ بات کسی طرح فٹ نہیں ہو رہی تھی کہ ڈینی کی یہاں موجودگی کیا معنی رکھتی ہے۔ آج تک مجھے ڈینی کے لیے ہی پریشان کیا جاتا رہا تھا، پھر ڈینی یہاں کس طرح پہنچی جبکہ جزیرے کے حالات مجھے معلوم تھے؟ اس سوال کا میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا اور میری تمام تر ذہانت اس سوال کے آگے ختم ہو گئی تھی۔ چنانچہ میں نے خاموشی ہی اختیار کی۔ اس دوران ڈینی نے کافی تیار کر لی تھی اور کچھ سینڈوچز وغیرہ بھی بنا لیے تھے۔ اس کے بعد ٹماٹو کیچپ کی ایک بوتل لے کر وہ ٹرے میں سجائے ہوئے میرے پاس پہنچ گئی۔ اس نے ٹرے میرے سامنے رکھ دی، پلیز، اور 2 پیالیوں میں کافی نکالنے لگی۔ میں نے بے تکلفی سے تمام چیزیں کھائیں، کافی کے 2 کپ پیے اور پھر ڈینی کے ساتھ کچن سے باہر نکل آیا۔ میں نے کہا میں تمہارا شکریہ ادا کر کے واپس بھی جا سکتا ہوں ڈینی، اگر تم کسی قسم کی الجھن محسوس کر رہی ہو تو۔ اس نے اداس نگاہوں سے مجھے دیکھا اور پھر ہاتھ بڑھا کر کچن کی لائٹ بند کر دی۔ وہ بولی میرے ساتھ آؤ شہباز، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں تم سے تھوڑی دیر باتیں کروں گی۔ وہ بولی اور مجھے لیے ہوئے اس کمرے میں پہنچ گئی جو راہداری کے آخری سرے پر تھا۔ کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ غالباً ڈینی نے کچن میں داخل ہوتے وقت میرے قدموں کی چاپ سن لی تھی اور باہر نکل آئی تھی۔ خوبصورت کمرے میں پہنچ کر میں ایک صوفے پر بیٹھ گیا۔ ڈینی مجھ سے چند گز کے فاصلے پر اپنی مسہری پر دونوں پاؤں لٹکائے بیٹھ گئی تھی۔ بولی تمہارے دماغ میں میرے لیے کیا خیالات ہیں شہباز؟ میں نے کہا بہت عجیب اور بہت ہی پریشان کن۔ بولی پریشان کن کیوں؟ میں نے کہا تمہارا نام میرے لیے ایک عذاب کی حیثیت اختیار کر گیا ہے۔ بولی تفصیل بتاؤ گے کچھ؟ میں نے کہا ہاں، تفصیل یہی ہے کہ مجھے اغوا کر کے اس جزیرے پر لایا گیا صرف یہ معلوم کرنے کے لیے کہ ڈینی مارش سمتھ کہاں ہے۔ بولی او تو یہ چکر چلایا ہے ان لوگوں نے؟ میں نے کہا ہاں، اور اس سلسلے میں اچھی خاصی ہنگامہ آرائیاں ہو چکی ہیں، لیکن ڈینی مارش سمتھ، کیا تم مجھے اپنے بارے میں مزید کچھ بتانا پسند کرو گی؟ وہ بولی میں کسی مصیبت کا شکار نہ ہو جاؤں شہباز، بس یہی سوچتی ہوں۔ میں نے کہا مصیبت کا شکار کیوں ہو جاؤ گی؟ بولی ظاہر ہے کہ میں بھی ہینڈرک کے غلاموں میں سے ہوں۔ میں اچھل پڑا، کیا؟ بولی ہاں، تم کیا سمجھتے ہو؟ ہینڈرک بے حد چالاک ہے اور مارسیا اس کی دست راست ہے۔ ڈینی مارش نے انکشاف کیا اور یہ انکشاف بھی میرے لیے سینکڑوں بموں کے دھماکوں سے کم نہیں تھا۔ میرا ذہن گھوم کر رہ گیا تھا۔ چند لمحوں تک میں خاموشی سے ڈینی کی صورت دیکھتا رہا، پھر تھکے ہوئے لہجے میں بولا ڈینی کیا تم سچ کہہ رہی ہو؟ بولی تم غور کرو تو تمہیں خود اندازہ ہو جائے گا شہباز، مارسیا ہینڈرک کی خاص آلائے کار ہے، بیروت میں رہ کر وہی ہینڈرک کے مفادات کے لیے کام کرتی ہے۔ میں نے پوچھا ہینڈرک کا کام کیا ہے؟ بولی بس مختلف انداز کے جرائم، میں تو اس کے 3 درجے کے ماتحتوں میں سے ہوں۔ میں نے پوچھا مارسیا نے یہ جال کس خاص مقصد کے تحت پھیلایا ہے؟ بولی یقین کرو مجھے اس کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں۔ میں نے پوچھا تم جزیرے پر کب آئیں؟ وہ بولی 3 دن قبل، کچھ کام تھا مجھے، میں جب بھی یہاں آتی ہوں اسی جگہ قیام کرتی ہوں، لیکن میرے ذہن میں تم تھے۔ مجھے یہ بات اپنے خاص لوگوں سے معلوم ہو چکی تھی کہ تمہیں یہاں لایا گیا ہے اور تم پریشان کن حالات سے گزر رہے ہو۔
میرے دل میں شدید خواہش تھی کہ کاش ایک بار تم میرے پاس آؤ اور میں تم سے کچھ باتیں کروں۔ واقعی شہباز، نہ جانے کیوں تمہاری شخصیت نے مجھے اس قدر متاثر کر دیا ہے۔ میں نے کہا تعجب کی بات ہے ڈینی مارش، واقعی تعجب کی بات ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ مارسیا کوئی بہت بڑا کھیل کھیل رہی ہے۔ بولی ہاں، مارسیا ہینڈرک کے گروہ میں 2 نمبر کی عورت ہے۔ وہ ہینڈرک کے خاص مشیروں میں سے ہے اور ہینڈرک اس پر بہت زیادہ اعتماد کرتا ہے۔ حالانکہ بظاہر یہ دونوں ایک دوسرے کے دشمن تھے اور صرف اس لیے کہ لوگ انہیں ایک نہ سمجھیں اور انہیں اپنی کمزوریاں معلوم ہوتی رہیں۔ میں نے کہا تعجب کی بات ہے، واقعی میرے لیے یہ عجیب و غریب انکشاف ہے۔ بولی مگر شہباز، تم آخر کون ہو اور وہ تم سے کیا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا یہ بات تو میں ابھی تک نہیں سمجھ سکا ڈینی مارش، لیکن تمہارے اس انکشاف نے مجھے بہت کچھ سمجھا دیا ہے۔ یقین کرو میں تمہارا بے حد شکر گزار ہوں۔ ویسے ایک بات مجھے اور بتا سکو گی؟ بولی پوچھو، لیکن براہ کرم میرے بارے میں کسی سے کچھ کہنا مت۔ میں نے کہا نہیں ڈینی، تم تو اچانک میرے سب سے بڑے ہمدردوں میں شامل ہو گئی ہو۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جو گفتگو میرے اور تمہارے درمیان ہوتی ہے یہیں اور اسی جگہ ختم ہو جائے گی، اور میں کبھی کسی سے اس بات کا اظہار نہیں کروں گا کہ میری تم سے ملاقات ہوئی تھی۔ وہ بولی بہت بہت شکریہ، پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ میں نے پوچھا مارسیا کہاں ہے؟ وہ بولی یہیں اسی جزیرے پر، میری اس سے ملاقات ہو چکی ہے۔ میں گہری سانس لے کر صوفے کی پشت سے ٹک گیا۔ اوہ، ان چند گھنٹوں میں مجھ پر جو انکشافات ہوئے تھے وہ واقعی میرے لیے بہت حیران کن تھے۔ پھر بھی ذہن کسی حد تک حالات کا اندازہ لگانے میں کامیاب ہوتا جا رہا تھا۔ کہیں وہ لوگ میری طرف سے مشکوک تو نہیں ہو گئے؟ کہیں اس کھیل کے پیچھے کوئی ایسا جذبہ تو کار فرما نہیں ہے جو نسلی تعصب رکھتا ہو؟ ممکن ہے انہیں اس بات کی بھنک مل گئی ہو کہ میرا تعلق تنظیم آزادی فلسطین سے ہے اور میں تنظیم کے لیے کام کر رہا ہوں۔ اگر ایسا ہو گیا تو بڑی خطرناک بات ہوگی۔ ہینڈرک کے بارے میں تو مجھے معلومات حاصل ہو چکی تھی۔ ہینڈرک جیسے لوگ مجھ جیسے شخص کو برداشت نہیں کر سکتے تھے، لیکن یہ چوہے بلی کا کھیل کیا حیثیت رکھتا ہے یہ بات بھی سامنے آ جانی چاہیے تھی، اور اب میرے پاس ان معلومات کا بڑا ذخیرہ موجود تھا جن کے لیے تنظیم نے مجھے وقف کیا تھا۔ یہ راز فاش ہو گیا تھا کہ فیرانہ یا مارسیا کون ہے۔ فیرانہ دراصل فیرانہ نہیں تھی بلکہ مارسیا تھی، یہودیوں کی ایک اعلی کار۔ وہ صہیونی تنظیم کے لیے کام کر رہی تھی اور ہینڈرک اس کا چیف تھا۔ یہ پورا گروہ فلسطینیوں کے خلاف سازشوں میں مصروف تھا، اور اب یہ معلومات میں تنظیم کو بآسانی فراہم کر سکتا تھا۔ یعنی مارسیا یا فیرانہ کے بارے میں جو کچھ معلومات تنظیم حاصل کرنا چاہتی تھی میں ان تک پہنچ گیا تھا، اور اب مارسیا میرے لیے راز نہیں رہی تھی۔ مگر اب سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ اس جزیرے سے نکلنے کے کیا انتظامات کیے جائیں۔ اس کے لیے اب کوئی بہتر اور مؤثر ترکیب سوچنی تھی۔ ڈینی خاموشی سے مجھے دیکھتی رہی، پھر بولی کس الجھن میں گرفتار ہو شہباز؟ میں نے کہا تم خود اندازہ لگا سکتی ہو ڈینی میرے بارے میں کہ میں کیسے عجیب و غریب حالات کا شکار ہو گیا ہوں۔ وہ بولی مجھے اپنے بارے میں کچھ نہیں بتاؤ گے؟ میں نے کہا کیا بتاؤں ڈینی؟ بولی جو کچھ تم ہو مجھے اپنے بارے میں بتاؤ۔ میں نے کہا میں تو بس ایک آوارہ گرد ہوں، یہ تسلیم کرتا ہوں کہ زندگی میں کوئی خاص کام نہیں کر سکا۔ اب تک کی زندگی بس یوں ہی گزری ہے۔ وقت گزارنے کے لیے اور مالی مشکلات سے بچنے کے لیے چھوٹے موٹے جرائم کر کے گزارا کرتا رہا ہوں، لیکن زندگی میں کبھی ایسے حالات سے بھی سابقہ پڑے گا اس کا امکان تک نہیں تھا۔ میں نہیں جانتا کہ یہ لوگ مجھ سے کیا چاہتے ہیں۔ مارسیا میرے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی، اس نے خود مجھے اپنی جانب متوجہ کیا تھا۔ میں بھی ان عام لوگوں کی طرح اس کی طرف بڑھ گیا تھا جو دولت کے لالچ میں اس قسم کے چکروں کے متلاشی ہوتے ہیں۔ مارسیا نے مجھے اپنے ساتھ رکھا اور پھر یوں محسوس ہونے لگا جیسے وہ مجھ سے کچھ خصوصی توقعات رکھتی ہے۔ تھوڑے بہت حالات تمہارے علم میں بھی ہیں ڈینی۔ اس کے بعد مجھے اغوا کر کے یہاں لایا گیا اور اب میرے ساتھ چوہے بلی کا یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ وہ لوگ مجھ سے یہی سوال کر رہے تھے کہ ڈینی مارش کہاں ہے؟ ظاہر ہے مجھے تمہارے بارے میں کچھ معلوم نہیں تھا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ مارسیا نے تمہیں کہاں پہنچایا ہے۔ وہ بولی اوہ، اب تو تم یہ سب کچھ جان چکے ہوگے کہ مارسیا نے ایک گہری سازش کی تھی، لیکن تمہارے ساتھ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے اس کا میں بھی صحیح تجزیہ نہیں کر سکی۔ میں نہیں جانتی کہ وہ لوگ تم سے کیا چاہتے ہیں۔ تمہاری کوئی اور حیثیت تو نہیں ہے شہباز؟ میں نے کہا مثلاً؟ ڈینی نے اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری۔ بولی دیکھو شہباز، میں نے تمہارے ساتھ کوئی برا سلوک نہیں کیا، اس لیے مجھے امید ہے کہ تم بھی میرے بارے میں غلط نہیں سوچو گے۔ یہ جو ساری باتیں کر رہی ہوں میں تم سے، وہ بس تمہاری ہمدردی میں کر رہی ہوں۔
मैं बजाते खुद कोई बुरी औरत नहीं हूँ। हालात का शिकार होकर इन जराइम पेशा लोगों के चुंगल में फंस गई और फिर इतनी दूर निकल आई कि वापसी मुश्किल हो गई। चुनाचे मैंने ये जिंदगी अपना ली, लेकिन कभी कभी मेरे दिल में इंसानी हमदर्दी भी पैदा होती है और मैं चाहती हूँ कि लोगों के लिए कुछ करूँ। मेरा ख्याल है कि इसी जज्बे ने मुझे तुम्हारी जानिब माइल कर दिया। तुम यकीन करो, इससे कबल मैंने तुम्हारे बारे में सोचा भी नहीं था। बस मुझे किसी आहट का एहसास हुआ था और फिर किचन में रोशनी देखकर मैं उस तरफ आ गई थी। मैंने तुम्हें पहले भी देखा था और अब इस हाल में देखकर बहुत दुख हुआ, और ये दुख इंसानी हमदर्दी का रद्द-ए-अमल था। इंसानी हमदर्दी के नाते मैं तुमसे मुतासिर हुई और उसी जज्बे ने मुझे तुम्हारे सामने जबान खोलने पर मजबूर कर दिया। लेकिन मुझे मेरे इस जुर्म की सजा नहीं मिलनी चाहिए। मैंने कहा, मैं वादा कर चुका हूँ डैनी कि ऐसी कोई हरकत नहीं करूंगा। डैनी ने कहा, शुक्रिया। क्या तुम्हारा ताल्लुक फलस्तीनियों से तो नहीं है? मैं एक बार फिर हैरत में डूब गया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।